हैं, ठीक है। मैं पहले कुछ औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारे सूरह लुक़मान का दूसरा रुकू जा रहा था। सूरह लुक़मान के दूसरे रुकू में का एक तो थोड़ा सा क्विक रिव्यू करेंगे जो लास्ट टाइम हमने लेक्चर में यानी कि नोट की थी बातें। उसमें एक बुनियादी बात तो ये है कि ये सूरह लुक़मान का जो दूसरा रुकू है इसमें हमने देखा था कि इसका एक रिलेशन है सूरतुल असर के साथ, यानी वो सारी बातें जो वो जो बुनियादी मदारियां सूरतुल असर में जिनका जिक्र है वो चारों ही यहाँ पे भी किसी ना किसी एक एतबार से उनका जिक्र मौजूद है। एक तो ये है कि यानी इसमें हमने देखा कि वहां पे ईमान का खाली जिक्र था, यहाँ पे ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखिरा का जिक्र है। अल्लाह ताला की कुछ सफात का भी जिक्र है, वो भी ईमान के जेल में आती है, ईमान बिल्लाह के जेल में। दूसरा यहाँ पे अमले साले जो हैं वो वालिदैन के साथ सलूक के अतबार से और इंसानी शख्सियत के मतलब कुछ हदायत यहाँ पे मौजूद हैं जो अमले साले की कैटेगरी में आती है। और वहाँ पे तवासी बिल हक है, तो यहाँ पे अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर इसकी एक और डिमेंशन है जिसको यहाँ पे खुला गया। चौथा वहाँ पे तवासी भी सबर का जिक्र है, तो यहाँ पे वो सबर क्यों सामना करना पड़ता है उसके हवाले से कुछ बातें। तो इसको फिर हमने आगे देखा था कि यानी लुकमान कौन है, तो इसके एतबार से हमने देखा कि 3 अरबों के 3 यानी कि नस्लें हैं एक तरह से। एक वो अरब हैं अरबुल बाइदा जो एक्सटिंक्ट हैं, यानी जो खत्म हो चुके, आद समूद जो कहलाते हैं। इनके हवाले से है कि आद के एक बादशाह का नाम लुकमान था। इसी तरह अरबुल आरबा उसके बाद एक कौम गुजरी है, यानी अरबुल आरबा आते हैं जो प्योर अरब्स हैं। तो प्योर अरब्स और ये बनु जरहम के लोग कहलाते हैं। और उसके बाद अच्छा आवाज आ रही है, आवाज क्लियर है ना? तो अगर ना क्लियर हो तो फिर बता दीजिएगा। जी तो क्लियर है। अरबुल आरबा प्योर अरब जो बनहु जरम के लोग थे। अरबुल मुस्तारबा वो लोग के जो अरबों के साथ मिलके, प्योर अरब्स के साथ मिलके यानी अरबों के साथ एक नस्ल उनकी भी आगे वो अरब शुमार होने लगे। जिस तरह बनु इस्माइल जो है ना, इस्माइल अलैहिस्सलाम या इब्राहिम अलैहिस्सलाम बल्कि इराक से आए थे। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम की यहाँ पे बनु जरम के साथ शादी हुई, उनके कबीले में शादी हुई, जिसके नतीजे में वो एक नजर जो है अरबुल अरबुल मुस्तारबा ये कहलाती है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस दौर से हैं। तो ये 3 तरह की हैं। इसमें अरबुल मुस्तारबा में और अरबुल आरबा में भी कहा जाता है कि ये लुकमान जो थे नोबिया एक इलाका है मिस्र और सूडान के दरमियान, वहां के रहने वाले थे। और इनकी हिकमत जो कि बहुत ज्यादा मशहूर है, इनकी दनाई बहुत ज्यादा मशहूर है। एक एतबार से हमने देखा कि बरे सगीर में जो अल्लामा इकबाल को हैसियत हासिल है, अरब के अंदर लुकमान को वही हैसियत थी, यानी ये अरबों के अल्लामा इकबाल कह लें तो कुछ वो गलत बात नहीं। दूसरी बात इसमें यह थी कि एक पूरी सूरत का नाम अल्लाह ताला ने लुकमान के नाम पे रखा, यानी ये अहम बात है कि क्यों ऐसा अल्लाह ताला ने किया। तो असल में अल्लाह ताला इस पूरी रुकू के अंदर या पूरी सूरत के अंदर ये बता रहे हैं कि भाई जो लुकमान जो तुम्हारे बुजुर्ग हैं उनकी जो वो जो बातें यानी कि समझाते थे अपने बेटे को, उन्होंने जो वसीयतें की बिल्कुल वही बातें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, और उनकी बातों में और लुकमान की बातों में कोई फर्क नहीं है। तो कम से कम अगर तुम्हें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानते अगर मसला है, तो तुम्हारा तो बड़ा जो है यानी तुम्हारा जो बुजुर्ग है वो भी तो यही बातें कहता था। तो यहाँ पे इसलिए सूरह लुकमान इसका एक पूरी सूरत उनके नाम से नाजिल हुई। अच्छा, इसके हमने देखा कि इसका एक नाम रखा गया, बुनियादी इसका एक नाम है कि हिकमत कुरानी की असासात। इसको हमने थोड़ा देखा कि इंसानी फितरत जो है ना, असल में यहाँ पे ये बात बताई गई कि इंसानी फितरत कुरान की हिकमत के ऊपर बेस करती है, यानी जिन्हें कुरान की हिकमत को हमने देखा कि ईमान के जो हकाइक हैं वो इंसान की फितरत उनके ऊपर बेस करती है, या इंसानी फितरत के अंदर ईमान के हकाइक मौजूद हैं। तो यानी जिसको एक हदीस में कहा गया कि इस हर बंदा जो है वो इस फितरत हर बंदे की इस्लाम के ऊपर बेस करती है। इसको ही हमने देखा कि हिकमत के मुख्तलिफ मायने यानी कि लोगों ने समझे हैं। एक विजडम यानी हिकमत अमली लोग कहते हैं। एक मायनी हिकमत का वो है जो कि किसी हुक्म की वजह, किसी हुक्म के एक एक हुक्म होता है वो जाहिर होता है, एक उसके पीछे एक असूल होते हैं या उसके पीछे कुछ वजूहात होती हैं जिनके बना पे वो अहकामात बनाए जाते हैं।
تو اس کا تعلق حکمت کا اس کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ ایک ہم نے دیکھا کہ حکمت کا لفظ جو ہے وہ اصل میں محکم سے ہے اور اس کے معنی مضبوطی کی ہیں، یعنی انسان کی جب دانش کہہ لیں، عقل کہہ لیں، دانائی ایک خاص پختگی کو پہنچ جاتی ہے اور وہ مسائل کا بہتر انداز میں ادراک کر لیتا ہے، مسائل کو بہتر آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے، ان کے سولوشن بہتر سے جسٹ کر لیتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ ایسے بندے کو حکمت حاصل ہو گئی ہے۔ اس کو ہم نے یہ چیز دیکھی تھی کہ جو حکمت کی قرآن بات کرتا ہے، یعنی یہاں پہ جس حکمت کی بات کی گئی ہے نا، لقمان کو جو حکمت حاصل تھی، تو قرآن بات کرتا ہے ایک ایسی، یعنی انسان ایک ایسا انسان جس نے اپنے کردار کو بھی سلامت رکھا بگڑے ہوئے ماحول کے اندر، اور اس بگڑے ہوئے ماحول میں اپنے کردار کو درست رکھتے ہوئے پھر اس نے اپنی عقل کو جو اپلائی کیا نا، یعنی فطرت کے جو بھی اثار، فطرت کے جو بھی مشاہدات اس نے کیے، اس کے نتیجے میں انسان جن حقائق پہ پہنچتا ہے تو وہ اصل میں حکمت کہلاتے ہیں، اور وہ جو ایبلٹی اسے حاصل ہوتی ہے وہ بھی حکمت ہی کہلاتی ہے۔ یہ ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا تھا کہ انسانی فطرت کو ہم نے ایک مثال دیکھی کہ انسانی فطرت اصل میں کیا ہے، انسان کے اندر ایک پروگرامنگ ہے جو خدا کی طرف سے ہے۔ وہ پروگرامنگ اس اعتبار سے کہ خیر اور شر کی ایک پہچان انسان کے اندر موجود ہے، تو یعنی یہ کہاں سے آ گئی ہے؟ یہ جس طرح کمپیوٹر ہوتا ہے تو اس میں ایک ونڈوز سے پہلے ایک بایوس موجود ہوتی ہے، اس کے اندر پروگرامنگ موجود ہوتی ہے، تو بالکل اسی طرح انسان نے کچھ نہ بھی لرن کیا ہو تو کچھ اس کے اندر آلریڈی اس کی پہچان ایک اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ اسی طرح شکر کا جذبہ یہ بھی فطرت سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شکر کا جذبہ بھی انسان کے اندر رکھا ہے۔ تو اس کو ہم نے دیکھا تھا کہ جو شکر کا جذبہ ہے نا، اصلاً وہ کیا چیز ہے؟ شکر کا جذبہ ہے کہ کوئی میرے ساتھ خیر والا معاملہ کرتا ہے، کوئی میرے ساتھ بھلائی والا معاملہ کرتا ہے، تو اس کے نتیجے میں میرے دل کی گہرائیوں سے ایک جذبہ امڑتا ہے، اور وہ جذبہ کیا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ یار جس نے میرے ساتھ خیر کی ہے میں بھی اس کے ساتھ کچھ خیر والا معاملہ کروں، میں بھی اس کی کچھ خدمت کروں۔ تو اچھا، انسانوں کے لیے جب اس کا ظہور ہوتا ہے اس جذبے کا تو وہ حقوق کی ادائیگی کی صورت میں ہوتا ہے، اور خدا کے لیے جب اس کا، یعنی انسان جب پہچانتا ہے کہ بھائی سارا کچھ کرنے والی ایک ہستی خدا کی ہے، تو اس کے لیے جب وہ ظہور ہوتا ہے نا تو وہ دیکھتا ہے کہ یار خدا کے لیے تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، یعنی میکسیمم جتنا بھی کر دوں وہ تو جس طرح شعر ہے نا کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، تو میکسیمم تو یہی ہے جان دے دوں، لیکن جان بھی تو اسی نے دی ہے نا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان پھر زیادہ سے زیادہ یہی سمجھتا ہے یار میں خدا کے آگے جھک جاؤں، تو وہ پھر ظہور جو ہوتا ہے شکر کا وہ عبادت کی صورت میں ہوتا ہے۔ یہ ہم نے یعنی لاسٹ ٹائم چند ایک چیزیں دیکھی، اسی میں ہم نے دیکھا کہ انسان کئی بار شکر کا جذبہ جب مس ڈائریکٹ ہوتا ہے تو اس کا نتیجہ شرک ہوتا ہے۔ تو تھوڑا آگے چلتے ہیں، بس یہ ہم نے باتیں کافی دیکھ لی تھی۔ ہاں، سب سے اب ہے ہماری بنیادی باتیں، اہم باتیں، جو اصل میں آپ لوگوں سے کچھ سوالات کروں گا اس اعتبار سے، تو آپ لوگوں نے اسے انٹریکٹیو، یعنی سیشن کا مقصد یہی ہے کہ انٹریکٹیو ہو، آپ لوگ اس کے جواب دیں۔ تو یہاں پہ ایک آیت اس کے بعد جو آتی ہے لقمان کو حکمت جو اللہ تعالیٰ نے دی اس کے بعد کی آیت ہے، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ، کہ جب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، وَهُوَ يَعِظُهُ، اور وہ اس کو نصیحت کر رہا تھا یا وہ اس کو واز کر رہا تھا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، اے میرے پیارے بیٹے، اس کا اصل میں یہ ہوگا اے میرے پیارے بیٹے، لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، ان شرک لظلم عظیم، یقیناً شرک جو ہے وہ ظلم عظیم ہے۔ اب اس میں سب سے پہلی بات میرا کوشچن ہے آپ لوگوں سے کہ یہاں پہ اسپیکر کون ہے، یعنی کون خطاب کر رہا ہے، کون بات کر رہا ہے؟ حضرت لقمان علیہ السلام۔ ہاں لقمان، لیکن کون ہے؟ کوئی اس کے والے سے لقمان کون ہے؟ یعنی ہم نے ابھی تک کیا پڑھا لقمان کے اعتبار سے کہ لقمان کون ہے؟ ان تین کیٹیگریز میں سے کوئی ایک۔ نہیں وہ تو عربوں کی ٹھیک ہے، ہم نے ایک وہ دیکھ لی، لیکن لقمان عربوں کے نزدیک کیا کیا اہمیت تھی، یعنی لقمان کی؟ منا ان کی لینیج جو تھی پوری، کہ ان کے جو بڑے بھی تھے وہ بھی وہی باتیں کر رہے تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں بتائی ہیں، تو اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں ماننے تو اپنے بڑوں کی بات مان لو، یہ آپ کا پوائنٹ تھا۔
यहाँ पे असल में वो तो बात बिल्कुल, ये बिल्कुल आपकी ठीक बात है। असल में ये बताने का मकसद है कि अरबों का जो बुजुर्ग है ना वो बात कर रहा है, और अरबों का जो सबसे बड़ा हकीम है तो उसकी बात है कि वो ये बात कर रहा है। तो इसमें एक बात ये अहम है कि सबसे पहले जो इसमें खिताब कर रहा है ना इस आयत में, इस आयत की एक ब्यूटी है बड़ी खूबसूरत, अभी वो थोड़ी क्लियर होगी आपके ऊपर। पहली बात यह है कि स्पीकर कौन है, जो अरबों का बुजुर्ग है, अरबों का हकीम है सबसे बड़ा। दूसरी बात यह है कि वो बात किससे कर रहा है, अपने बेटे से। अपने बेटे से। ठीक है, इंसान किसी के आगे भी झूठ बोले ना, यानी कोई नसीहत के एतबार से गलत नसीहत किसी को भी कर देगा, अपने बेटे को कभी नहीं करेगा। तो जो इंसान का एक सबसे यानी एक कीमती एसेट जिसे वो शुमार करता है, वो इंसान अपने एक बाप अपने बेटे को करता है। तो बाप के नजदीक जो सबसे अहम होता है उसका यानी कि जिक्र है कि वो एक तो बुजुर्ग अरबों का, अब आप इसे देखिए इस अंदाज में, अरबों का बुजुर्ग सबसे बड़ा, और वो किससे वसीयत क्या कह रहा है, अपने बेटे को जो बाप के नजदीक जो सबसे महबूब हस्ती होती है उससे यानी वो मुखातिब है। अच्छा, वो किस अंदाज में उसे समझा रहा है, प्यार से। प्यार से। अब ये वाज होता है ना, असल में ये थोड़ी बात समझने वाली है। वाज एक हमारे यहाँ तो मौलवी का वाज होता है ना, तो लेकिन अरबी के अंदर जो वाज होता है ना वो होता है मौइज़ा हसना, कुरान में आया है, यानी जो पूरे एक दर्द होता है एक इंसान के दिल के अंदर, एक कंपैशनेट स्टाइल जिसे कहें कि मोहब्बत वाला, हमदर्दी वाला, दर्द वाला, वो जो एक दूसरे शख्स के लिए एक बंदा महसूस करता है, उस स्टाइल को कहते हैं असल में कि ये वाज है। दिल से जो, वो जिसे इलामा इकबाल ने कहा ना, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पढ़ नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। तो वो दिल से जो बात निकलती है ना असल में, उसे कहते हैं असल में, वो होता है वाज का स्टाइल। अच्छा, वो क्या क्या रहा है, अल्लाह के सिवा किसी को शरीक नहीं करना, शिरक हाँ ना जी, करना। वो दीन की जो सबसे बुनियादी बात है ना, दीन की जो सबसे अहम बात है, कुरान में एक जगह आता है कि इन्नल्लाह ला यगफिरु शिरका, यानी अल्लाह ताला व यगफिरु मा दून जालिक, यानी अल्लाह ताला जो है वो शिर्क को माफ नहीं करेगा, और शिर्क के अलावा जिसे चाहेगा वो माफ कर सकता है। ठीक है, तो शिर्क को अल्लाह ताला कभी माफ नहीं करेगा। तो ये दीन के जो सबसे अहम यानी जिसे कहें हुक्म है ना करने के एतबार से, तो यानी दीन में सेंट्रल जो वो मैसेज है वो तौहीद का है। तो उसमें सबसे अहम जो हुक्म है उसके हवाले से वो बात कर रहे हैं। ये इतना अहम क्यों है, एनीवन, इसी में ये इसी आयत के अंदर सारा कुछ छुपा हुआ है। क्योंकि ये बेसिस ऑफ इस्लाम फ्रॉम द बिगनिंग ऑफ द डेज, आदम अलैहि सलाम से लेकर, ये तो बेसिस है ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह। सही हो गया, लेकिन ये इतना अहम क्यों है ना, ये तो सोचने वाली बात है कि नहीं है। यानी यहाँ पे क्या बताया, शिरक ना करो, क्यों ना करो भाई, लुकमान क्या बता रहे हैं, ये यहाँ पे इसका जवाब है। जुल्म अजीम, हाँ। शिरक बहुत बड़ा गुनाह है, और शिरक करोगे तो आप मुस्लिम की डेफिनेशन से हट जाओगे। सही, असल में यहाँ पे ये बात है, ये इसलिए अहम है कि रूट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन जो है, ये उसकी हिकमत बताई है उन्होंने कि शिरक क्यों ना करो, क्योंकि ये सबसे बड़ा जुल्म यही है। अच्छा, जुल्म ये किस एतबार से, ये हम लोगों को ना क्लियर नहीं होता उनमें। जिस माशरे के अंदर खुदा के हकूक का माना किया हो, तो वहां मखलूक के हकूक की भी सही अदायगी नहीं हो सकती। या जिस इसे इस एतबार से देखा जाए कि जिस माशरे में कुछ और लोग खुदा बन बैठते हैं ना, तो उसके नतीजे में लाजमन ऐसा होता है कि अगर तो खुदा को वो हैसियत हासिल होती किसी भी माशरे के अंदर, रियासत के अंदर खुदा को अगर इक़्तिदार आला हासिल होगा, तो अल्लाह ताला तो अल-मुक़सित है, वहां पे इंसाफ का निज़ाम होगा। खुदा का इक़्तिदार आला हासिल होने से मुराद ये है कि कुरान और सुन्नत की हुक्मरानी,
कुरान और सुन्नत के मुताबिक सारे फैसले हों। कुरान में आता है वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, जो लोग कुरान के मुताबिक फैसले नहीं करते तो वही लोग जालिम हैं। तो कुरान की जो हुक्मरानी नहीं होगी ना, अगर कुरान और सुन्नत की बालादस्ती नहीं होगी, तो उसके लाजमी नतीजे में क्या होगा, किसी और लोग, कोई और लोग माशरे में खुदा बन बैठेंगे, और माशरे में हकूक व फराइज की जो हिरारकी है उसको तो सही खुदा ही रख सकता है, वो बिगड़ जाएगी। जब वो बिगड़ेगी तो नतीजा क्या होगा, हैव्स और हैव्स नॉट के दो तबकात वजूद में आएंगे, एक अहले सरबत होंगे और एक यानी वो लोग होंगे जो शराफिया जिसे हम कहते हैं, अहले सरबत यानी शराफिया। तो ये जिस तरह हम लोग देखते हैं, क्या हमारे माशरे में रूल ऑफ लॉ है? अगर नहीं है तो उसका ये बेसिक वजह यही है कि कुछ लोग जिन्हें हकूक ज्यादा हासिल हो गए हैं, कुछ लोग जिन्हें यानी ज्यादा यानी बहुत से, आज जिस तरह अभी करंट इशू है ना बिजली का, कि बिजली के बहुत से यूनिट जर्नैलों को फ्री हैं, जजेस को फ्री हैं, ब्यूरोक्रेसी सिविल है या अनसिविल है, तो दोनों को वो चीजें फ्री हैं, बहुत सी मराहत उन्हें हासिल है। तो असल में क्या है, एक आम इंसान उन सारों का वो बोझ उठा रहा है। तो ये है वो जुल्म जिसको हम देख रहे हैं माशरे के अंदर, कि हमारे माशरे के अंदर भी असल में वो एक मुशरिकाना निज़ाम मौजूद है जिसको हम सही तरह से भी अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे। इसको हम ना इंशाल्लाह एक सेपरेट लेक्चर के अंदर इस पे तफसील रखेंगे। तो अभी आगे चलते हैं। वैसे इस आयत में बुनियादी तौर पे जो बात समझने की है ना, वो ये कि अल्लाह ताला ने सारी अहम चीजें इस एक आयत के अंदर जमा की हैं। एक ये कि लुकमान जो अरबों के बुजुर्ग थे, वो किससे कह रहे थे, यानी अपने सबसे प्यारे जो इंसान का एक, जिससे मोहब्बत होती है इंसान को, एक बाप को मोहब्बत होती है, वो अपने बेटे को कह रहे थे। किस अंदाज में कह रहे थे? दर्दमंदाना अंदाज में कह रहे थे, समझा कह रहे थे। सबसे अहम तरीन जो दीन का हुक्म है वो उसे समझा रहे थे कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराना। और ये हमने देखा था कि लुकमान कोई नबी भी नहीं थे, कोई नबी के पैरोकार भी नहीं है ना लुकमान। यानी अगर आप इसे इस एतबार से देखें कि इस्माईल अलैहिस्सलाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान कोई नबी नहीं आया, तो लुकमान उन इस दरमियान की चेन के बंदे हैं। तो उनके पास कोई भी नबी नहीं आया, वो किसी नबी के पैरोकार भी नहीं थे, लेकिन चूंकि उनका किरदार, उन्होंने अपने किरदार की हिफाजत की, अकल उन्होंने सही तरह से फितरत का मुशाहिदा किया और सही तरह से अकल को अप्लाई किया, उसके नतीजे में वो इन हकाइक तक पहुंच गए कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना चाहिए और अल्लाह ताला ही का हक है कि उसी की बंदगी की जाए। खैर, इसको हम आगे देखते हैं। तो यहाँ पे एक अहम बात ये थी। अच्छा, इसके बाद इसकी जो अगली आयत है ना, ये पूरा रुकू है लुकमान की वसीयतों पर। लुकमान ने जो अपने बेटे को वसीयतें की हैं कि बेटा तुम्हें क्या करना चाहिए, जिस तरह बंदा मौत के वक्त होता है ना, मौत के वक्त अपने बच्चों को वसीयत करता है कि यार तुम्हें ये करना चाहिए, जिंदगी का मेरा ये हासिल है। ये बिल्कुल इस अंदाज की बात है। अब ये मौत के वक्त हुआ या नहीं हुआ ये तो हमें मालूम नहीं है, लेकिन अंदाज ऐसा ही है। तो इसके बाद एक दूसरी यानी हिकमत की बात है जो अल्लाह ताला ने यहाँ पे यानी रखी है। वो लुकमान का कौल नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसे यहाँ पे प्लेस किया, लुकमान की हिकमतों में दूसरे नंबर पे रखा है। तो उसको हम देखें कि अल्लाह यानी वो क्यों अल्लाह ताला ने रखा है, उसकी क्या वजह है, और लुकमान ने उसका जिक्र क्यों नहीं किया। तो यहाँ पे अगली जो वसीयत आती है वो अल्लाह ताला कहते हैं, और हमने वसीयत की इंसान को उसके वालिदैन के हवाले से, उसकी माँ ने उसको उठाया तकलीफ पर तकलीफ झेलते हुए, और 2 माह का और 2 साल जो है दूध पिलाना उसको, अनिशकुल्ली कि मेरा तुम शुक्र अदा करो मेरा, या तुम मेरे एहसानमंद रहो, और अपने वालिदैन के इलैयल मसीह, मेरी ही तरफ तुम सबको पलटना है। और व इन जहादाका लान तुशरिका बिमा लैसा लका बिही इल्म, और अगर वो तुझसे झगड़ें, अगर वो तुझसे लड़ाई करें कि तुम उसके साथ किसी और को शरीक ठहराओ जिसका तुम्हारे पास कोई इल्म नहीं है, फला तुते हुमा, तो उनकी बात ना मानना, उनकी इताअत ना करना, और उनका साथ देना दुनिया के अंदर मारूफ तरीके से, भले तरीके से, और तुम चलना उसके रास्ते पर जो मेरी तरफ मतवज्जे हो। फिर मैं फिर सुम्मा इलैया मर्जी हुकुम, फिर मेरी ही तरफ तुम सबने रुजू करना है, पलटना है। फ़ौनब्बी हुकुम तुम तामालून, फिर मैं तुम्हें खबरदार कर दूंगा, मैं तुम्हें बता दूंगा जो कुछ भी तुम लोग करते थे। तो ये है दूसरी वसीयत जो अल्लाह ताला की तरफ से है, ये लुकमान की तरफ से नहीं है, लेकिन हिकमत के अंदर अल्लाह ताला ने इसको रखा है। अच्छा, यहाँ पे है कि स्पीकर कौन है यहाँ पे?
आवाज आ रही है ना सरों को? यहाँ पे स्पीकर कौन है, यानी ये कौन कह रहा है वो बस सही नल इंसान अभी वाले दही? अल्लाह। अल्लाह ताला, बिल्कुल ऑब्वियस है, वो बस सही ना, अल्लाह ताला कह रहे हैं हमने वसीयत की इंसान को। तो यहाँ पे अल्लाह ताला है। अच्छा, अल्लाह ताला किसे कह रहे हैं? लुकमान के बेटे। नहीं नहीं, वो बस सही नल इंसान अभी वाले दी, हमने इंसान को वसीयत की उसकी वालिदैन के हवाले से। तो यहाँ पे अल्लाह ताला किसे कह रहे हैं? सब सब इंसान यानी हम सब हर ह्यूमन। इंसान को, यानी एक जी। इंसान जो है ना, हर हर इंसान को अल्लाह ताला ये बात कह रहे हैं। तो यहाँ पे ये बात जिक्र है कि अल्लाह ताला अपने जो उसकी मखलूक है, मखलूक में भी जो उसका यानी शाहकार है जिसे कहें, तो वो इंसान है। तो अल्लाह ताला उसे समझा रहे हैं। और यानी यहाँ पे पहला हुक्म किया है, यानी दोबारा मैं तर्जुमा कर देता हूँ। और हमने वसीयत की इंसान को उसके वालिदैन के हवाले से उठाया, उसकी माँ ने तकलीफ पर तकलीफ झेल के, और उसको 2 साल दूध पिलाना, अनिशकुल्ली वाली वालिदैक, कि तुम मेरे शुक्रगुजार रहो और मेरे वालिदैन के, मेरी ही तरफ तुम्हें पलटना है। यहाँ पे अल्लाह ताला का पहला हुक्म किया है, शुक्र करो हमेशा। शुक्र। शुक्र का हमने देखा था एहसान मंदी का, यानी एहसान मंद रहो या शुक्र करो, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, दूसरा हुक्म जो है वो क्या है? एक बार आप ट्रांसलेट, फर्स्ट टाइम में डिस्टोर्शन हुई थी तो क्लियर नहीं। चलिए मैं दोबारा ट्रांसलेट करता हूँ। और हमने वसीयत की इंसान को उसके वालिदैन के हवाले से उठाना, उसकी उसकी माँ का उठाना, उसे तकलीफ पर तकलीफ झेल कर, और जिसे कहें 2 फोल्ड पेन उसकी माँ ने बर्दाश्त की, वह फिसालुहु फी यामाइन, और 2 साल उसका दूध पिलाना। और ये अल्लाह ताला कह रहे हैं अनिशकुल्ली, ताकि तुम मेरा शुक्रगुजार बनो, वाली वालिदैक, और मेरे अपने वालिदैन का, इलैयल मसीर, मेरी ही तरफ तुम्हें पलटना है। पहला हुक्म हमने देख लिया कि वो है अनिशकुल्ली, कि मेरा शुक्रगुजार हो। दूसरा हुक्म क्या है? अल्लाह का भी शुक्र और पेरेंट्स का भी शुक्र होता हाँ, वालदैन का शुक्र की बात है। अल्लाह का शुक्र पहले है और वालदैन का शुक्र उसके बाद का है। ठीक है, है। वालदैन का भी बंदे के ऊपर बहुत बड़ा एहसान है। इस दुनिया में उसकी जितनी परवरिश होती है, जरिया तो वही बनते हैं। तो जितना वो जब कुछ भी करने के काबिल नहीं होता, महताज होता है इंसान, अपने स्टार्ट में और अपने आखिर में दोनों में महताज होता है। तो स्टार्ट में उसे जिसने सारा पाला पोसा होता है, जबकि वो बोल भी नहीं सकता होता, कोई अपनी जरूरियात वगैरह का सारा उसका ख्याल वालिदैन रखते हैं। तो वालिदैन ने उसके साथ जो इतना अच्छा सलूक किया, तो उसका क्या मामला होना चाहिए कि वो भी उन्हें रिटर्न बैक करे ना, वो भी उनकी फिक्र करे। जब वो बुढ़ापे में हो, जब वो कमजोर हो, तो फिर वो उनकी फिक्र करे। अच्छा, लुकमान ने जो है, यानी अब ये थोड़ी सी सोचने वाली बात है ये, कि लुकमान ने वालिदैन के हकूक का जिक्र क्यों नहीं किया? यानी वो एक बंदा कि जिसने बिगड़े हुए माशरे में खुदा के हक को पहचान लिया, वो वालिदैन का हक नहीं पहचान सका, उसने वालिदैन का कोई जिक्र नहीं किया अपने बेटे को। इसकी क्या वजह है? यानी ये वजह मैं पूछ रहा हूँ, यानी लुकमान को वालिदैन के हकूक नहीं पता थे, ये एक वजह हो सकती है। कोई रहे, कोई जेन, कोई कोई बात जो आपके जेन में है। मे- कोई नहीं, तू कल लगा ले। क्योंकि लुकमान तो एडवाइस कर रहे थे ना, क्योंकि देखिए अगर हाँ, अगर थोड़ा सा खोले, बिल्कुल बेटे सही को जा रहे हैं, बिल्कुल सही। के शिर्क नहीं करना, यानी जो उन्होंने पहचाना है ना अल्लाह को जिस तरह, हम्म, और जो उनको पता चला है अल्लाह के बारे में कि अल्लाह को सबसे नापसंद शिर्क है या माबूद ठहराना किसी को, तो वो उन्होंने वो एडवाइस दी है अपने बेटे को। सही फर्मा है। बरदार अच्छा, तो इसमें होगा मैं शायद चलो बेटा एक पहले। सवाल करता हूँ आपसे। हाँ, इसमें असल में ये चीज होती है कि लुकमान खुद बाप है और अपने बेटे को वसीयत कर रहा है। जो एक खुददार बंदा होता है ना, वो अपना हक कभी नहीं जताता। तो लुकमान अपने बेटे को वसीयत कर रहा है, तो अपने बेटे से
उससे ये कहना असल में उसे मुनासिब नहीं लगा कि मैं अपने बेटे से खुद जबरदस्ती कहूँ कि तुम मेरी बात मानो या तुम मेरा शुक्रगुजार हो कि मैंने तुम्हें पाला पोसा, यानी ये उसने जताने की जो है ना कोशिश नहीं की। तो इसने जो पॉइंट मिस किया ना, जो असलन उसके ज़हन में तो था, लेकिन अपनी खुदारी की बना पे उसने इसका इजहार नहीं किया। तो अल्लाह ताला ने इसका ख्याल किया कि इसने ये जो पॉइंट मिस किया, वहां पे अल्लाह ताला ने दूसरे नंबर पे इस हिकमत की बात को रखा। सही है। तो ऐसा नहीं था कि उसे पता नहीं था, कोई वालिदैन के हकूक नहीं थे। गुमराह माशरे के अंदर उसने खुदा के हक को पहचान लिया, तो वो लोगों के हक नहीं पहचान सका। ये कैसे हो सकता? तो इसकी वजह हमने ये देख ली कि जो है ना, खुदा और बंदा अपना हक नहीं जताता, तो इस वजह से उन्होंने ऐसा किया। अच्छा, अब ये जो अल्लाह ताला ने बात की है कि मेरे अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो, इसको हम थोड़ा इस एतबार से देखेंगे। किसी हदीस में भी कोई जिक्र आता है वालिदैन की शुक्रगुजारी के हवाले से? कोई किसी को कोई हदीस में हो इस एतबार से? हदीस का तो नहीं, लेकिन कुरान पाक के कुछ रेफरेंसेस हैं, लेकिन हदीस का तो जरूर, कोई नहीं है। सही है। अच्छा, इसमें ना एक बात समझाई गई है। ये असल में पूरा जो मजमून है ना, वो ये है कि मैंने कहा था हिकमत कुरानी की असासात इसका नाम है। ये नाम ज़हन में रखना है कि इंसान, यानी इसका मुराद ये है कि इंसानी फितरत के अंदर अल्लाह ताला ने वो बुनियादी बातें, या जिसे कहें कि वो हकाइक, अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत को उसके ऊपर रखा है। इंसान की फितरत के अंदर ये चीजें मौजूद हैं। तो यानी ये जो हकाइक हैं, ये कोई गैर वो बातें नहीं है जो इंसान सोच नहीं सकता। ये सारी वो बातें हैं जो इंसान आसानी से सोच सकता है, प्रोवाइडेड ये कि वो अपने यानी फितरत को सलामत रखे। तो यानी ये वो हकाइक हैं जो इंसानी फितरत पर बेस करते हैं। तो यहाँ पे पहला हक अल्लाह ताला की बात हो गई। यहाँ पे दूसरा हक जिसकी बात हो रही है वो वालिदैन के हक की बात हो रही है। जो कोई भी बंदा, चाहे मुस्लिम हो या नॉन मुस्लिम हो, अगर एक अच्छा इंसान होगा तो वो अपने वालिदैन के हक को पहचान लेगा। और इसमें एक बात ये है कि एक चीज को ज़हन में जरा रखें कि वैसे तो अमूमन कुरान में आता है वालिदैन के बाद ना, अल्लाह के बाद अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो रसूल की। तो अल्लाह के बाद तो अमूमन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आनी चाहिए ना। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने अपने बाद किसको रखा है? वालिदैन के। तो इसमें जो थोड़ा फर्क है ना, इताअत के एतबार से कहा जाए, अगर इताअत के एतबार से, बात मानने के एतबार से, तो उसमें मोहब्बत के एतबार से रखा जाए, तो वो उसमें अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की एक वो, यानी कहें कि एक सीक्वेंस है। तो लेकिन हकूक के एतबार से, जो राइट्स हैं उसके एतबार से वालिदैन का दूसरा नंबर है अल्लाह ताला के बाद, कि वो हमारे हकूक के एतबार से हमारे हक के हक, यानी हमारे जो हम हमारे फ्राइज उनकी तरफ, यानी हमें उनका ख्याल रखना चाहिए। इस एतबार से वो दूसरे नंबर पे हैं। कुरान में मुतादिद जगह है वह बिल वालिदैन ihसाना। अच्छा, मैं इसे इसलिए कह रहा था कि हदीस के साथ जोड़ा जाए, कि हदीस में आया है माँ के हवाले से, माँ और वालिद के हवाले से एक हदीस मशहूर है कि माँ के 3 हक हैं। इसको कोई अगर बताना चाहे। माँ के 3 दफा कहा गया और बाप का 1 दफा। मुझे पूरी तरह याद नहीं है भैया। माँ के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा कहा था कि उसके सही है। उसका एक शख्स असल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और उसने कहा कि यानी मेरे वालिदैन में से सबसे ज्यादा सलूक का, हुस्न सलूक का हकदार कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालदा का जिक्र किया। अच्छा, उसने दोबारा पूछा, फिर आपने वालदा का जिक्र किया। तीसरे नंबर पे उसने दोबारा पूछा, फिर वालदा का जिक्र किया। चौथे नंबर पे उसने पूछा तो आपने फिर बाप का जिक्र किया। तो इससे हमें ये बात समझ आई कि 3 हक वालदा के हैं और चौथा हक फिर जाके वालिद का है। अच्छा, इस कुरान की इस आयत के अंदर ना ये बात छुपी हुई है। किस एतबार से? यहाँ पे भी अल्लाह ताला ने सबसे पहले जो जिक्र किया ना वालिदैन के हवाले से, वो वालदा का जिक्र किया। अच्छा, अब उसमें 3 बार जो हक है ना, वो किस एतबार से है, उसको भी अल्लाह ताला ने यहाँ पे बयान किया। बस ये तो कोई छुपी हुई बातें हैं जो बंदा अगर सोचे तो आसानी से उसे समझ आ जाए। सबसे पहली बात ये, हमलतहु उम्मुहु,
वाहना, यानी माँ ने उसको तकलीफ से उठाए रखा, वो जो लिफ्ट किए रखा है ना, असल में पहला हक उस बना पे है जो तकलीफ सारी झेली है उसे उठाने की। एक बच्चे का एक बोझ होता है, आहिस्ता आहिस्ता वो ग्रो कर रहा है, यानी अंदर ही अंदर पेट के, तो बहरहाल उसका एक वजन जो होता है ना, मुसलसल उसको बर्दाश्त रखना, ये एक खातून को बड़ी एक 9 महीने तक यानी वो तकलीफ बर्दाश्त रखना एक मुश्किल चीज है। तो ये एक हक इस बना पे है। दूसरा हक इस बना पर है कि ये जो बच्चा होता है ना माँ की पेट के अंदर, उसकी तमाम तवानाई चूस रहा होता है, उसकी जितनी एनर्जीज होती है ना वो सारी वो उससे ड्रेन कर रहा होता है। तो माँ की अपनी एनर्जी काफी कम पड़ रही होती है, तो बच्चा एक तरह से माँ से जिंदगी हासिल कर रहा है। तो एक दूसरी पेन है जो ये वाली है, एनर्जी सारी उससे हासिल करने की। एक तीसरी जो बात है वो फिसालुहु फी आमैन, कि तीसरा जो हक है कि माँ ने अपनी यानी दूध जो खून से ही बनता है उसके, तो उससे उसको पाला 2 साल तकरीबन, उसका दूध से दूध पिलाना। तो इस बना पर ये 3 हक इस बना पर, यानी एक लिफ्टिंग की वजह से कह लें, उठाने की वजह से कह लें, हमल की वजह से कह लें, दूसरा कह लें कि वो जो तवानाइयां वो हासिल कर रहा है बच्चा, तीसरा माँ का अपने बच्चों को दूध पिलाना। इन 3 बना यानी 3 चीजें अल्लाह ताला ने यहाँ पे जिक्र किया वालदा के हवाले से, तो ये उसके यानी रिलेट करती है हदीस के साथ। तो इससे हमें एक बात समझ आती है कि हदीस किस तरह कुरान की तशरीह करती है। हमें कई बार वो चीज बड़ी ऑब्वियस नहीं होती, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असल में इसी आयत की एक तशरीह की है उधर एक और अंदाज। सही है जी, आगे चलते हैं। ये वही बात आ गई 3 टायर सुपीरियरिटी ऑफ मदर राइट ओवर फादर, उसकी वजह। अच्छा, अब इसको जरा सोचें कि ये जो आयात हैं ये किस दौर की हैं। यानी मैं वैसे इसको बता देता हूँ कि ये 5 नबी के हवाले से है, 4 या 5 नबी के हवाले से। तो इसको कोई बताया कि यानी ये अल्लाह ताला ने उस टाइम पे क्यों नाजिल की। एक तो हमने देख लिया वो लुकमान के हवाले से, लेकिन ये जो वालिदैन के हवाले से बात है उस टाइम पे क्यों यानी अल्लाह ताला ने नाजिल की। कोई अगर इसके हवाले से कोई ओपिनियन। मे बी बिकॉज उस टाइम माँ बाप को अच्छा ट्रीट नहीं किया जा रहा होगा। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को सबसे पहले किसने कबूल किया, बड़ों ने कि छोटों ने? छोटो। सारे नौजवान लोगों ने। हजरत जी। ठीक है, हजरत अली। हजरत अली भी यंग हैं, ठीक है, हजरत खदीजा तो जोजा चले, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी यंग हैं उस टाइम पे, और उनके भी वालिदैन हैं। और इसी तरह हजरत उस्मान है, या हजरत बिलाल हैं, यानी हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। तो हजरत मुसअब बिन उमैर, हजरत उस्मान, हजरत अबू बकर, यानी ये जितने लोग हैं ना सारे वो यंग लोग हैं जिनके वालिदैन उस वक्त मौजूद हैं, और वालिदैन जो है वो दूसरी साइड पे खड़े हैं। तो वालिदैन जो दूसरी साइड पे खड़े हैं ना, वो अपनी औलाद की एक एतबार से यानी उन्हें प्रोसिक्यूशन कर रहे हैं, उनके साथ बुरा सलूक कर रहे हैं। तो इस मौके पे अल्लाह ताला उन्हें क्या हिदायत कर रहे हैं कि वालिदैन के साथ तुम्हारा मामला क्या होना चाहिए, लड़ाई का नहीं होना चाहिए, तुम्हारा मामला उनके साथ उसने सलूक का होना चाहिए। तो पेरेंट्स हमारे भी जितने मर्जी वो दीन से दूर हो ना, ये इसमें एक रहनुमाई हमारे हवाले से है कि हमें कभी उनके साथ गलत सलूक नहीं करना चाहिए, हमें उनके साथ उसने सलूक वाला मामला रखना चाहिए। कुरान में आता है इत्फा बिल्लती ही आसन, बुराई को अच्छाई के जरिए से दूर करो। तो ये वाला मामला हमें करना चाहिए, हमें समझना चाहिए कि ये उनका जो यानी उनके पहले वो हक हैं, बर्थ राइट्स हैं एक तरह के, वालदा के भी वालिद के भी, तो हमें और बर्थ राइट्स का ख्याल करना चाहिए। अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज है जो आगे अल्लाह ताला जिक्र करते हैं, इसमें पेरेंट्स का रोल भी तो काउंट होगा, बिल्कुल होगा। इसको मैं थोड़ा सा आगे भी देख लेते हैं कि यहाँ पे अच्छा होता क्या इंसान के, जब इंसान दीन के ऊपर चलने लगता है ना, वालिदैन की वो डायरेक्शन नहीं होती जो औलाद की डायरेक्शन होती है, और उसके नतीजे में क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है। एक हक है खुदा का, एक हक है जो खुदा का है, और एक हक है जो वालिदैन का है। अब वाल यानी खुदा का हक तो सबसे ऊपर बुलंद है, वालिदैन के राइट से भी बुलंद है,
لیکن والدین اولاد کو کہتے ہیں کہ بھائی تم ہمارے رائٹ کو زیادہ کنسیڈر کرو، تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ کنفلکٹ آف رائٹس ہو رہا ہے. تو اب کس کو ترجیح دی جائے؟ تو یہاں پہ اصل میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ کنفلکٹ آف رائٹ کے نتیجے میں ایک خدا کا بھی حق ہے، والدین کا بھی حق ہے. تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ تمہیں اصلاً والدین کے حق کو نیچے رکھنا چاہیے، خدا کے حق کو بلند رکھنا چاہیے. یہاں پہ اس کی یعنی کہ وہ ہے کہ بھائی تمہارا اصل میں کام ان کی بات ماننا نہیں ہے، تمہارا اصل میں کام یہ ہے ان کی خدمت کرنا. قرآن میں کہیں پہ بھی، پورے قرآن کو پڑھ لیں گے، کہیں پہ بھی نہیں کہا کہ اطیع الوالدین یعنی تم والدین کی کوئی اطاعت کرو. اطیع اللہ ملے گا آپ کو، اطیع الرسول ملے گا کہ یعنی خدا کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو. کہیں پہ بھی قرآن میں نہیں ملے گا کہ والدین کی اطاعت کرو. جو ہمیں جس طرح بہت زیادہ سبق پڑھا دیتے ہیں نا بھائی، والدین کی فرما برداری، والدین کی فرما برداری. والدین کی فرما برداری اصل میں والدین کی خدمت ہے، والدین کی خدمت کا قرآن میں حکم ہے ساری جگہ. تو یہاں پہ یہ ہے کہ وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر وہ تمہارے ساتھ یعنی میرے معاملے میں یعنی جھگڑیں کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کی بات مان لو، تو تم ان کے پیچھے نہ چلنا. یہاں پہ یہ کہا گیا فَلَا تُطِعْهُمَا، ان دونوں کی بات نہ ماننا. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اور دنیا میں ان کے ساتھ بھلے طریقے کے ساتھ رہنا، بھلے طریقے کے ساتھ حسن سلوک کرنا. تو وہ ہماری خدمت کے حقدار ہیں. یہ ذہن میں بات رہنی چاہیے مسلسل. اس میں آخر میں ایک بات کی گئی ہے کہ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ. اچھا یہاں پہ ایک بات ہے کہ یہ شکر کوئی آپشنل چیز ہے کہ کر لیا جائے نہ کیا جائے. لیکن ہم آپشنل لے رہے ہوتے ہیں، کوئی انسان شکر کر رہا ہوتا ہے، کوئی نہیں کر رہا ہوتا. ہاں شکر کا ہم نے مطلب بھی دیکھا تھا نا، یعنی شکر یہ ہے کہ کسی نے میرے ساتھ کچھ بھلا کیا ہے تو میں کیا کروں، اس کے ساتھ بہتر، یعنی میرے دل سے وہ ایک جذبہ اٹھتا ہے کہ یار میں بھی اس کی کچھ خدمت کروں. تو ہمارے دلوں میں اگر وہ جذبہ نہیں ابھر رہا نا، تو یہ ہماری فطرت کے خراب ہونے کی نشانی ہے. تو یہ کوئی آپشنل چیز نہیں ہے، یعنی یہ ہونا چاہیے اس معاملے کے اندر. چھوٹی سی بات ہے، تو چھوٹی سی بات ہے احسان مندی. اصل میں شکر کو نا ہم لوگ الحمدللہ سے بہت زیادہ بس ریلیٹ کر جاتے ہیں. وہ رسمی شکر جو ہم لوگ کرتے ہیں نا، بس کوئی بھی ہو شکر کر رہا ہوں جی الحمدللہ جی، تو رسمی شکر، وہ دل سے وہ جذبہ نہیں برآمد ہو رہا ہوتا. تو شکر کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ احسان مندی کو اصل میں کہتے ہیں احسان مند ہونا کسی. تو جس طرح کتے کو آپ روٹی کھلائیں گے نا، تو کتا ساری رات آپ کا شکر گزار رہے گا اور آپ کے لیے جا کے ساری رات گزارے گا، آپ کے گھر کی حفاظت کرے گا. تو یہ ہے وہ اس کے اندر جو شکر گزاری کا جذبہ اللہ تعالیٰ نے رکھا. خیر آخری بات اس کی تھوڑی سی، یہ میرے خیال میں منٹ بھی کم رہ گیا ہے، ہمارا لیسن بھی تھوڑا سا ہی بس ہے. یہ دوبارہ یا تو نیکسٹ لنک پہ چلے جاتے ہیں اور پھر دیکھ لیتے ہیں. آخری اس میں چھوٹی سی بات ہے کہ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، جو میرے راستے پہ چل رہا ہے تمہارا کام ہے تم اس کی بات مانو، اس کے راستے پہ چلو، جو خدا کے راستے پہ. تو یہ چھوٹی سی ایک بات رہ گئی ہے، اس کو ہم پھر نیکسٹ سیشن اب شیئر کر دیں، سارے لوگ پھر اسے جوائن کر لیں. جی ٹھیک ہے. قبیلوں کا بتا رہے تھے، وہ تھوڑا سا بتا دیں. اسٹارٹنگ میں کیا بتا رہے تھے دوبارہ آپ اسے بتائیے گا. جو 3 قبیلے ایک پیور عرب ہوتے ہیں، وہ چیز نہیں بتا رہے تھے آپ؟ ہاں جی، وہ چیز مجھے بتائیے گا. یہ کچھ ایک انفارمیشن کے طور پہ رکھا ہے. ہسٹری اگر کبھی پڑھے نا، تو عربوں کی 3 وہ نسلیں ہیں، یا عربوں کی 3 اعتبارات سے تقسیم کی جاتی ہیں. تو ایک عرب البعیدہ کہتے ہیں جو ختم ہو گئے بالکل ہی، ٹھیک ہے، تو اسے یہ اصل میں عاد و سمود تھے. اور ایک عرب العربہ اس کا سیکنڈ پیریڈ ہے کہ جو اصل میں عرب ہیں، صحرا کے رہنے والے ہیں، وہیں پہ کوئی بڑے بڑے ہیں، تو یہ عرب العربہ کہلاتے ہیں. یہ بنو جرم ایک قبیلہ تھا. عرب المستعربہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ لیں یا بنو اسماعیل جتنا بھی ہے، وہ عرب المستعربہ ان لوگوں کے ساتھ جب باہر کے لوگ آئے ہیں نا. ابراہیم علیہ السلام باہر سے آئے تھے عراق سے، بیٹا بھی ان کا غالباً اسے عرب سے باہر ہی پیدا ہوئے یا ادھر پیدا ہوئے. تو ان کی جو پھر شادی ہوئی ہے وہ بنو جرم کے اندر، تو اس کے نتیجے میں جو نسل ہے وہ عرب المستعربہ کہلاتی ہے. کہ
इसे यानी इंग्लिश में तर्जमा करते हैं अरबाइज्ड अरब, जो अरबों के साथ रह के अरब बन गए। तो ये असल में तीन है। तो इसी के अंदर असल में लुकमान इन तीनों के अंदर में से यानी अरबुल मुस्तारबा में ज्यादा है कि वो शुमार होते हैं। तो ये एक इजाफी बस एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन था। हिस्ट्री का पढ़ें तो वो ज्यादा बात समझ आ जाती है उससे। तो चलें थोड़ा आगे चलते हैं हम, थोड़ा लेके, ठीक है। अच्छा अच्छा, ये हमने जो सारी बात देखी ना, इसमें आखिर में एक बात है कि अल्लाह ताला कहते हैं सुम्मा इलैया मर्जिउकुम फउनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, कि तुम्हें मेरी ही तरफ तुम सबको पलटना है, फिर मैं तुम्हें खबरदार करूंगा, बताऊंगा कि तुम लोग क्या करते रहे। ये अल्लाह ताला ने क्यों बात कही है यहाँ पे? वालदैन का शुक्रगुजारी के हवाले से अल्लाह ताला ने बात की, फिर वालदैन की कॉन्फ्लिक्ट ऑफ राइट्स के हवाले से अल्लाह ताला ने बात की। अल्लाह ताला आखिर में कह रहे हैं कि भाई तुम मेरी तरफ आओगे तो फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम में से कौन ठीक था कौन गलत था। तो ये अल्लाह ताला क्यों कह रहे हैं यहाँ पे? यहाँ पे कहने का क्या जिक्र है, वजह क्या है? क्योंकि अल्लाह ताला को ही ज्यादा पता है, हर चीज का इल्म है, हमारे अंदर क्या अल्लाह है। ताला को तो इल्म है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफिकली अल्लाह ताला ने ये क्यों मेंशन किया है? कि जब आप मेरी तरफ लौट के आओगे फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप कितने सही थे कितने गलत थे, यही बात है। हाँ जी, हाँ जी। असल में इसमें ये चीज है कि वालिदैन जो होते हैं ना, वो अपने राइट से ज्यादा डिमांड कई बार करते हैं। औलाद को यहाँ पे ये हुक्म है कि भाई तुमने हर हाल में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, ठीक है। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि भाई इंसाफ दुनिया में वो मुमकिन नहीं हो पाता इस राइट्स के एतबार से, यानी कि कोई ज्यादा डिमांड कर रहा होता है। कई बार आप वालिदैन कई ऐसी नाजायज बातें करते हैं, आप उनकी बातें पूरी नहीं करते, तो पूरी नहीं करनी चाहिए बल्कि वो। तो इसमें जो एक टसल होती है ना, उस टसल के हवाले से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि भाई ऊपर आओगे तो फिर वहां पे मैं फैसला करूंगा, इंसाफ वहां पे होगा। यहाँ दुनिया में तो ठीक है, जिसने जिसका हक ज्यादा यानी अपने से वसूल कर लिया ना, राइट से ज्यादा वसूल कर लिया, ज्यादा प्रेशर बिल्ड कर लिया। कई बार वालिदैन इमोशनल ब्लैकमेल भी करते हैं, अपने एहसान के वास्ते भी दे देते हैं, ठीक है। तो कि जी मैं तुझे कभी अपना दूध नहीं बख्शूंगी, या इस तरह की बातें हो जाती हैं। जब जब भी आप दीन के हवाले से कुछ ज्यादा यानी कि चलेंगे, तो उसके लाजमी नतीजे में वालिदैन भी कहेंगे कि भाई ये तूने हमारे ही खिलाफ तू खड़ा हो गया। तो इसलिए उस हवाले से अल्लाह ताला ने कहा है कि भाई ये यहाँ पे नहीं सेटल होना, ये ऊपर जाके सेटल होना फिर, कि जिसने जो ज्यादा ज्यादती की होगी ना, उसको अल्लाह ताला फिर उधर उसका नतीजा वो देखेगा, वहां पे इंसाफ होगा। अच्छा, दूसरा जो लुकमान की, ये तो पहले ही एक हिकमत हमने लुकमान की देखी, वो शिरक के हवाले से है। दूसरा अल्लाह ताला ने यहाँ पे एक इनपुट दिया वालिदैन के हवाले से। तीसरी जो चीज है असल में, जो हिकमत का तीसरा नुक्ता है, वो लुकमान की दूसरी वसीयत है, लुकमान की दूसरी नसीहत है। वो अपने बेटे को कहते हैं या बुनैया इन्नहा इन तकु मिस्काला हब्बतिन मिन खरदल, यानी ए मेरे प्यारे बेटे, अगर तुम देखो कि राई के बराबर भी कोई दाना, कोई अमल तुम करो, चाहे किसी चट्टान की गुफा में हो यानी गार में हो, या फिर आसमानों में हो, या फिर जमीन में हो, याती भी अल्लाह, अल्लाह ताला उसे ले आएगा। इन अल्लाह लतीफ़ुन खबीर, यकीनन अल्लाह ताला लतीफ भी है और खबीर भी है, बरीक बीन भी है और खबरदार भी है। यहाँ पे असल में ये बात समझाई कि लुकमान जो है वो एक दूसरी हकीकत को जो पा गए, वो थी ईमान बिल आखिरा की। और उन्होंने अपने बेटे को यह बात कही कि बेटा जो है ना, दुनिया मिट जाए, सारा कुछ खत्म हो जाए, तुम्हारे अमाल खत्म नहीं होने। बहुत से लोगों के नजदीक झूठ क्या होता है, सिर्फ जबान हिलाना ही होता है। तो इतना सा मामला होता है, लेकिन लुकमान कह रहे हैं कि भाई जो तुम करोगे ना, वो कभी भी खत्म नहीं होना। वक्त गुजर जाएगा लेकिन अल्टीमेटली उस चीजों में वापस आना है। यहाँ पे ये बात समझाई जा रही है। इसको मैं इस एतबार से थोड़ा सा हाईलाइट करता हूँ कि लुकमान इस चीज तक कैसे पहुंच गए। ये जो बात है ना कि लुकमान ने कैसे वो बात कह दी, हालांकि वो किसी नबी की कोई तालीम उन तक नहीं पहुंची। तो एक चीज बड़ी ऑब्वियस है, दुनिया को बंदा देखे ना, तो वो इसे कहते हैं कि आम का जो दरख्त होता है उस पर आम लगता है, इसी तरह जो यानी होगा नारंगी का दरख्त, उस पर नारंगी लगेगा, लीमू का दरख्त होगा तो उस पर लीमू ही लगेगा। लेकिन
انسان کا معاملہ یہ ہے کہ یعنی جس طرح کا چیز ہوگا، جس طرح کے آپ انپٹ ہوگا اسی طرح کا اس کا آؤٹ پٹ ہوگا. لیکن بندہ اس اعتبار سے دیکھے نا کہ یہاں پر زبان پر اگر کوئلہ رکھیں تو زبان جل جاتی ہے، لیکن زبان سے بندہ جھوٹ بولے تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر بندہ غلط چیز کھا لے تو پیٹ میں درد ہوتا ہے، لیکن اگر بندہ دوسرے کا مال ہڑپ کر جائے تو بڑی چین کی نیند سوتا ہے، پیٹ میں کچھ بھی نہیں ہوتا. تو دنیا کو اس اعتبار سے دیکھیں تو مادی اعتبار سے نظر آتی ہے کہ وہ مکمل ہے، لیکن اخلاقی اعتبار سے وہ نظر آتی ہے کہ نامکمل ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک مسئلہ ہے. یہ ہے ایک فزیکل لا ہے جو کمپلیٹ ہے دنیا میں، یونیورس کے اندر. مورل لا ہے جو انکمپلیٹ ہے. لیکن انسان کے اپنے اندر ایک پکار ہے. وہ پکار کیا ہے؟ اندر ایک خیر و شر کی ایک لڑائی ہے، اور پکار یہ ہے کہ انصاف ہونا چاہیے. جھوٹ کا نتیجہ اس کے ساتھ یعنی اس کے مطابق ہونا چاہیے. جو صحیح بندہ ہے، صحیح کردار کا بندہ ہے، وہ تکلیفیں جھیل رہا ہے، اور جو برے کردار کا بندہ ہے وہ عیش کر رہا ہے، آرام کر رہا ہے. تو یہ کس طرح سے ہے؟ تو انسان کے دل کی ایک پکار ہے کہ انصاف ہونا چاہیے. اگر دنیا مادی اعتبار سے مکمل ہے تو ایک دوسرا جہان بھی ہونا چاہیے جہاں پر انصاف ہوگا. یہ اصل میں بات ہے جس کو وہ لقمان نے پایا، اور لقمان نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ وجود رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے لیے عادل ہونا لازمی ہے. اللہ تعالیٰ پرفیکٹ بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اگر رکھا ہے تو ایک دوسری دنیا بھی اس نے رکھی ہوگی. اس کی کریشن میں نقص نہیں ہو سکتا. تو اس کی کریشن کا ایک پہلو ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، اور ایک دوسرا پہلو ابھی ہم نے دیکھا نہیں ہے. تو وہ اس کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ میرے بیٹے یہ بھی جو تم لوگ کر رہے ہو نا، یہ سارا کچھ ختم ہی ہونا، یہ واپس آ جانا. یہ ہے وہ دوسری بات. یہ بات ہوئی ہے کلیئر ساروں کو؟ سو مجھے تو نہیں گئے کلیئر سر؟ نہیں ہوئی. نہیں جی ہاں clear. نہیں، مجھے کنفیوژن ہے، مجھے پھر سے چلے میں اس بتائیں کو آپ. تھوڑا ایک اور مثال سے ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ ایک بوڑھا ہے. ایک مثال لیتے ہیں، ایک بوڑھا شخص ہے، وہ ایک نوجوان شخص کو قتل کر دیتا. نوجوان شخص کی عدالت کیا فیصلہ کرے گی؟ اور بوڑھا اس کے بعد خودکشی کر لیتا. ٹھیک ہے، تو اب ہوا کیا ہے کہ یعنی ایک یعنی آپ اسے کیا کہیں گے؟ یہ انصاف ہوا ہے. وہ جو نوجوان تھا نا، اس کی ظاہرہ ایک بیوی تھی، وہ بیوہ ہو گئی. بچے تھے، وہ یتیم ہو گئے. بہنیں تھیں، ان کا بھائی ان سے چھین گیا. والدین تھے، ان کا سہارا ان سے اٹھ گیا. ان کا جو بازو بننا تھا وہ ختم ہو گیا. اور دوسری طرف پہ ایک بوڑھا شخص اور ہے. لائف گئی ہے، لائف اور ٹھیک ہے، لائف گئی ہے، تو اس پوائنٹ سے جی. ہاں، یعنی لیکن اگر آپ اس لائف کا اور لائف قصاص بھی کر لیں گے نا تب بھی انصاف نہیں ہے. صحیح. صحیح ہے نا؟ تو دنیا میں انصاف ممکن نہیں ہے. میں یہ بات کہہ رہا تھا، انسان کے دل کی پکار ہے. انسان کے اندر ایک لڑائی ہوتی ہے نا. انسان کچھ بھی غلط کرتا ہے تو ضمیر اسے تلملاتا ہے کہ یہ تو نے کیا کیا، تو نے غلط کیا. ٹھیک ہے، لیکن اندر کہہ رہا ہے کہ یہ چیز تم غلط کر رہے ہو، لیکن اس کا نتیجہ جو ہے وہ خیر کی صورت میں کئی بار ہو رہا ہوتا ہے. یعنی بندہ جھوٹ بول رہا ہے اور جسے کہیں مشرق مغرب کے دورے کر رہا ہے، سچ بول رہا ہے تو کئی بار جیل پہنچ جاتا ہے. تو الٹا معاملہ ہو رہا ہوتا ہے. تو میں اس اعتبار سے کہہ رہا ہوں اس کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ جو ہے نا، کانٹ ایک وہ گزرا ہے، یعنی ایک فلسفر گزرا ہے کانٹ. تو اس کی ایک کتاب ہے کرٹیک آف پیور ریزن. کرٹیک آف پیور ریزن میں اس نے خدا کے وجود کے جتنے دلائل تھے نا، اس نے عقل کی بنا پر اس کو، خالص عقل کی بنا پر ان کو ختم کیا. لیکن اس نے اس کے بعد، جس طرح مثال دے رہا ہوں کہ ہم کہتے ہیں نا کہ ہر شے کا کوئی بنانے والا ہوتا ہے، تو اس نے کہا پھر خدا کا بھی کوئی بنانے والا ہونا چاہیے. تو اس نے عقل سے عقل کو یعنی کاٹ دیا، عقلی دلیل سے عقلی دلیل کو مادے دی. لیکن اس نے اس کے بعد ایک کتاب لکھی، کرٹیک آف پریکٹیکل ریزن. تو اس نے کہا عقل کے لحاظ سے تو بات وہ درست ہے، لیکن عملی اعتبار سے دیکھا جائے نا تو عملی اعتبار سے بندہ درست زندگی نہیں گزار سکتا اگر وہ مورل لا کا خیال نہیں کرتا. ٹھیک ہے، اگر وہ اپنے اندر خیر اور شر کے مطابق زندگی نہیں گزارتا تو پھر اس دنیا کے اندر نظم قائم نہیں کیا جا سکتا. دنیا کے اندر بگاڑ فساد پیدا ہو جائے گا، انسانی زندگی ختم ہو جائے گی.
تو اس نے ایک بات لکھی ہے کہ دا اسٹاری ہیونز ابو اینڈ دا مورل لا ود ان. اسٹاری ہیونز ابو یعنی جو تاروں بھرا آسمان ہے نا وہ خدا کے وجود پر شاہد ہے, اور انسان کے اندر سے ایک پکار ہے, یعنی وہ بھی اسی طرح دلالت کر رہی. تو یہ اس نے یعنی ایک ادھر ذکر کیا ہے. تو یہ میں سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ بات ایک بندے کو اگر پیغمبر نہ بھی بتائے نا, انسان کے اندر اصل میں یہ بات موجود ہے کہ انسان جو ہے ایک دوسری دنیا ہونی چاہیے. جیسے ایک مثال ہے کہ انسان اگر رات اور دن کے آنے جانے پہ غور و فکر کرے نا, تو اسے سمجھ آ جائے گی یار کہ ڈیلی ایک ایکسپیرینس ہے وہ گزرتا ہے. مرنے کے بعد موت ہے, رات کو وہ مر جاتا ہے, اس کی شعور کی موت واقع ہوتی ہے, دن میں وہ زندہ ہو جاتا ہے. تو اصلاً کیا ہو رہا ہوتا ہے, ایک اسے مشاہدہ کرایا جا رہا ہے کہ بھائی اسی طرح ایک دن تم نے مر جانا ہے, اور اسی طرح تم نے دوبارہ ایک دن اٹھ کھڑے ہونا ہے صبح کو. تو ایک نئی صبح ہونی ہے زندگی کی شام کے بعد. تو یہاں پہ اصل میں یہ بنیادی سی بات ہے جو سمجھائی جا رہی. امید ہے کلیئر ہوگا. تو اب یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات ہے کہ یہاں پہ ہے کہ ان اللہ لطیف خبیر. ہاں, ان اللہ لطیف خبیر, کہ اللہ تعالیٰ باریک بین بھی ہے اور خبردار بھی ہے. تو لطیف کس اعتبار سے ہے؟ لطیف کہتے ہیں سبٹل, یعنی اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے جو ہوں گے نا انسان کے عمل, وہ بھی اس کے سامنے لائے جائیں گے. وہ اتنا باریک بین ہے کہ چھوٹا چھوٹا بھی انسان کا عمل ہوگا وہ سارا کچھ لایا جائے گا کہ بھائی رائی کے دانے کے برابر بھی. یہاں پہ یہ ذکر کیا, رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی عمل ہو نا, اللہ تعالیٰ اسے لے آئے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خبیر ہے, کہ انسان کسی بھی جگہ چلے جائے, یہاں پہ چاہے وہ غاروں میں چلا جائے, چاہے آسمان میں چلا جائے, چاہے زمین میں چلا جائے, خدا وہ عمل لے کے آ جائے گا واپس. اسی میں ایک سوچنے والی بات ہے کہ اس زمانے میں آسمان میں عمل کی کوئی وہ نہیں تھا معاملہ, یعنی زمین میں عمل کا لوگ سنتے تھے, غار کے اندر سنتے تھے, لیکن آسمانوں کے اندر عمل کی جو بات ہے نا, وہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ذکر کیا ہے کہ یعنی آج ہم دیکھتے ہیں کہ آسمانوں میں بھی انسان مولک یعنی کہ زندگی گزار رہا ہوتا ہے. تو یہ ذرا تھوڑی قرآن کی ایک اور وہ ہے نشانی اس اعتبار سے. آگے دیکھتے ہیں. اچھا, یہ آخری ہمارا پارٹ ہے آج کا, جس کو اب ہم مکمل کریں گے انشاءاللہ. وہ یہ ہے کہ لقمان کی تیسری وصیت, جو کہ اصل میں حکمت کا چوتھا نقطہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اقیم الصلاۃ یا بنیا اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف, یعنی یا بنیا اقیم الصلاۃ. انہوں نے اپنے بیٹے کو جو تیسری نصیحت کی نا, پہلی شرک کے حوالے سے, ممانعت کے حوالے سے, دوسری ہے والدین, دوسری ہے آخرت کے حوالے سے کہ تمہارے اعمال نے ختم نہیں ہونا, تیسری بات ہے کہ تم نہ صلاۃ قائم کرو. اب ہم نے ایک بات دیکھی تھی کہ انہیں تو وہ تو پیغمبر ہی نہیں ہے, اور پیغمبر کے وہ کوئی پیروکار بھی نہیں ہے, تو انہیں صلاۃ کا کیسے پتا؟ تو اچھا, یہ ہم کیوں کہہ رہے تھے کہ وہ پیغمبر نہیں ہے یا پیغمبر کی کوئی پیروکار نہیں ہے؟ تو اس کی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو ساری باتوں کا ذکر کیا ہے, سوائے کوئی جنت کا ذکر نہیں کیا, کوئی جہنم کا ذکر نہیں کیا, کوئی ملائکہ کا ذکر نہیں کیا, کوئی کتابوں کا ذکر نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے کسی نبی کی اطاعت کا بھی کوئی وصیت نہیں کی اپنے بیٹے کو. حالانکہ قرآن میں ایک جگہ آتا ہے کہ ایک شخص تھا, سورہ یاسین میں آتا ہے کہ وہ اپنی قوم کی طرف آیا اور اس نے اپنی قوم کے لوگوں کو کہا کہ پیغمبر کے راستے پہ چلو. تو اگر تو وہ ہوتے نا کسی پیغمبر کی امت ہی ہوتے, تو وہ لازمی اپنے بیٹے کو کیوں نہ وصیت کرتے کہ پیغمبر کی سنت پہ چلنا, زندگی گزارنی. لیکن انہوں نے یہ بات ذکر نہیں کی. تو اس سے ہم یہ یعنی ڈیڈیوس کرتے ہیں کہ وہ اصل میں یعنی ان کے پاس کوئی پیغمبر نہیں آتے. ہسٹری سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے. تو یہاں پہ صلاۃ کا کیا میننگ ہے؟ یہاں پہ صلاۃ کا میننگ اصل میں لٹرل معنوں میں ہے. لٹرل معنوں سے مراد یہ ہے کہ لغت کے اعتبار سے جو صلاۃ ہوتی ہے نا, وہ ہوتا ہے اللہ کے ساتھ لو لگانا. ٹھیک ہے, تو رحمت کو بھی کہتے ہیں, دعا کو بھی کہتے ہیں, اصلاً دعا کو کہتے ہیں صلاۃ. تو جس طرح سورہ فاتحہ کے حوالے سے آیا ہے حدیث میں کہ وہ اسے صلاۃ کہا گیا ہے. تو یعنی اقیم الصلاۃ سے ان کی مراد یہ تھی کہ خدا کے ساتھ ایک تعلق تم قائم کرو, خدا کے ساتھ کچھ وقت لگاؤ. تو اس کا یعنی کہ ذکر ہے. اس کو جو ہے نا, یعنی یہ کچھ بات سمجھانا یہاں پہ یہ مقصود ہے کہ انسان کا اپنے خدا کے ساتھ ایک وقت لگانا, ایک سیپریٹ اس کے ساتھ ایک تعلق قائم کرنا, یہ بہت ضروری ہوتا ہے. یہ ضروری کیوں ہوتا ہے؟
ہمیں خدا کے ساتھ دل تعلق کو قائم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ دل کو پیور رکھنے کے لیے. دل کو پیور رکھنے کے لیے. انسانی دل جو ہے وہ کرپٹ ہو جاتا ہے، کہہ سکتے ہیں ماحول کا بگاڑ ایسا ہوتا ہے جو انسان کو غلط ڈائریکشن میں لے جاتا ہے. تو اس کے لیے انسان کے لیے ضرورت ہے کہ خدا کے ساتھ وہ چمٹے. اچھا، اور اس کے علاوہ اور تاکہ چلیں اس گاڈ کانشیس ہوگا تو گناہ سے ہر وقت بچا ہاں رہے گا، کہ ہر کام کرنے سے پہلے سچ اور حق کو تلاش کرنے کے ہاں لیے. کیا کرنے کے لیے؟ سچ یا حق کو تلاش کرنے کے لیے. حق کو تلاش کرنے کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں. اصل میں جو بات ہے نا، قرآن میں آتا ہے، قرآن میں یعنی نماز کے اعتبار سے یہ یاد ہونا چاہیے یار، یہ چیز جو میں بتا رہا ہوں نا، کہ قرآن میں آیا ہے اقیم الصلاۃ للذکری، نماز کو قائم کرو. کس لیے یاد رکھو، کس لیے نماز کو قائم کرو؟ للذکری، میری یاد کے لیے، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنے کے لیے انسان کو نماز ایک تھوڑا سا وقت علیحدہ ایلوکیٹ کرنا پڑتا ہے، کہ جس میں وہ اپنے جو معاشی دھندے ہیں یا اپنی جو معاشرتی مصروفیات ہیں ان سے ہٹ کر وہ کچھ ایک وقت خدا کو دے. ورنہ انسان جو ہے وہ غافل ہو کے زندگی گزارتا ہے، جانوروں کی طرح زندگی گزارتا ہے. تو اصلاً انسان صرف جسم نہیں ہے نا، اس کی ایک روح بھی ہے. جس طرح جسم کی ایک خوراک ہے، وہ اس کی جسم کے لیے ضرورت ہے اس کے باقی رکھنے کے لیے، تو اسی طرح روح کی ایک غذا ہے. روح کی غذا ویسے تو موسیقی کو کہتے ہیں، لیکن لوگ جنازوں پہ پھر موسیقی نہیں چلاتے، نماز جنازہ ہی ادا کرتے ہیں. تو ایک سوال ہے قائم سے کیا مراد ہے؟ قائم سے مراد ہے ایک تو ہوگا تعلق قائم کرنا، ٹھیک ہے، یعنی تعلق ایک مینٹین کرنا. قائم سے اصلاً یہاں پہ یہ مراد لی جا رہی. قامہ قیامہ کھڑے ہونے سے ہوتا ہے ویسے تو، یہ جو اس کا حاکم ہوتا ہے نا، حاکم ثلاثہ کہ نماز کو قائم کرو، اسٹیبلش کرو، اس کا نفاذ کرو، ٹھیک ہے، اس اعتبار سے تو اس کو کھڑا کرو ایک اعتبار سے. تو ریممبرنس میں بات کر رہا تھا یاد دہانی کے اعتبار سے. تو انسان کی جو روح ہے اس کی ایک ضرورت ہے، ایک تو اس اعتبار سے ہے انسان زندگی کے جمیلوں میں پڑھ کے غلط ڈائریکشنز پہ زندگی گزارنا شروع کر دیتا ہے. تو اس کے لیے خدا کو یاد رکھنا ضروری ہے. خدا کے ساتھ ایک اس کا جو تعلق ہے نا، یہ جو روح ہے نا، اصل میں اس کو ایک اس اعتبار سے بھی دیکھیں، انسانی روح غیر معمولی چیز ہے. قرآن میں آیا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، کہ ہم نے اس میں اپنی روح پھونک دی. اب اس کو ریلیٹ نہیں کر دینا، انسانی روح خدا نہیں ہے، ٹھیک ہے، انسانی روح کا لیکن ایک خدا کے ساتھ ایک کنیکشن ہے. تو اس روح کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے اسے اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ ایک شرف بخشتے ہیں، ایک سٹیٹس دیتے ہیں روح کو، کہ یہ خالصتاً اس کا تعلق میرے سے ہے. تو اس تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے ایک نماز ضروری ہے. پھر ایک دوسری چیز جو ہے نا اس میں، وہ یہ کہ نماز ہمیں مدد دیتی ہے. قرآن میں ہے نا وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تو نماز اصلاً مدد دینے کے لیے ہے کہ انسان کچھ وقت جو اللہ تعالیٰ کے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے بتایا اس طرح وہ وقت یعنی گزارتا ہے. ایک اس کے اندر کچھ بھی کرنا اور اس کے لیے حرام ہو جاتا ہے. تو اس سے ایک پریکٹس یہ ہوتی ہے کہ جس طرح تم زمین پہ جھک رہے ہو نا، اسی طرح تم نماز سے باہر زندگی میں خدا کے ہر حکم پہ جھک کے زندگی گزارو گے. جس طرح تم نماز میں کھڑے ہوتے ہو نا، خدا کا کلام پڑھ رہے ہوتے ہو، تو خدا کے کلام کو سن رہے ہوتے ہو، تو اس کلام میں جتنی بھی ہدایات ہیں تم زندگی میں ڈٹ کے ان کو کھڑا رکھو گے. چاہے والدین کچھ کہیں، چاہے معاشرہ کسی اور طرف لے جانا چاہے، چاہے کاروبار میں نقصان ہوتا بندے کو نظر آئے، لیکن پھر بھی انسان ان ہدایات کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رکھے. تو اصلاً تو یہ پریکٹس ہے جو یہاں پہ کرائی جا رہی ہے. یعنی اس کی بنیادی بات یہ ہوگی کہ نماز سے ہمیں قوت حاصل کرنی ہے میدان میں نکل کے خدا کا سپاہی بننے کے لیے، یا خدا کے احکامات کا محافظ بننے کے لیے، کہ ان کو صحیح طرح سے قائم رکھنے کے لیے انسان کو یہ نماز قوت دیتی، ایک اس کا پریکٹس ہو رہی ہوتی. اچھا، ایک سوال آخر میں آیا، کہا جاتا ہے بلڈنگ 1947 میں قائم کی گئی، یا اس کو ریپیٹڈلی توڑ کر بنائے گا. نہیں، یہ توڑنے سے مراد نہیں ہوتا، قائم کرنے سے مراد اصل میں نفاذ ہوتا ہے. جس طرح خیمے کو نصب کیا جاتا ہے، کھڑا کیا جاتا ہے، تو کہتے ہیں خیمہ قائم کر دیا. اسلام قائم کرنے سے مراد یہ ہے کہ اسلام پر عمل کیا جائے، اسلام کا نفاذ کیا جائے. تو
یہ اس اعتبار سے. اچھا یہ آج کا ہمارا سیشن ویسے اتنا ہی ہے. اس میں جو ایک شرک کے حوالے سے بات آئی، ایک والدین کے اعتبار سے آئی، ایک اس میں صلات کے اعتبار سے بات آ گئی. تو سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. کوئی اس میں سوال ہو تو ضرور بتائیے، ان سوالات کو پھر ایڈریس کر لیتے ہیں.